सितारा यासीन के टाइटल्स को भी अब प्रिडिक्ट किया जा रहा है और कह रही हैं एक मोहतरमा कि सितारा यासीन खुला चैलेंज कर रही है, मैंने तेरा नाम दिल रख दिया, मैं प्यार में हूँ। उसके टाइटल्स को भी चैलेंज किया जा रहा है, उसके टाइटल्स की प्रिडिक्शन की जा रही है। क्या बेवकूफ़ाना हरकतें हैं। और तो और सितारा यासीन के दुबई वाले फ़ोटोज़ अब क्यों लीक नहीं हो रहे, ये हम कह ही रहे थे कि ये मोहतरमा आ गई कुछ फ़ोटोज़ लेकर। टाइमिंग देखिए गाइस, टाइमिंग देखिए। कल सितारा यासीन ने ये क्या कह दिया कि मेरे हेटर्स घंटे घंटे 5-5 घंटे 6-6 घंटे लाइव कर रहे हैं, तो चलो मैं भी क्यों ना आऊँ लाइव। बस उसने इतना ही कहना था कि इन लोगों को मिर्ची लग गई। और ये कह रही है कि ये तो हेटर्स के टाइटल्स भी नहीं देखती, वीडियोस भी नहीं देखती, इन्हें कैसे पता। फिर तुरंत ये रहमानी ने सितारा को टॉन्ट करना था कि इसे कैसे पता। भाई 365 दिन जिसकी बुराई कर रहे हैं हेटर्स, उसमें से 10 दिन उसने देख लिया होगा और उसने भी प्रिडिक्शन कर लिया होगा आपकी तरह कि ये लोग तो मेरी बुराई करते ही रहते हैं, हमेशा से ही करते हैं। उसने प्रिडिक्ट कर लिया होगा, कौन सी बड़ी बात है। अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली, और वेलकम करती हूँ आपका फिर से एक बार शमा की रोशनी में। आई होप आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी ठीक हूँ। जो लोग चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक लाजिम देखिएगा। तो मैं बात कर रही हूँ सलमा और असगर की। सलमा कहती है कि मेरा बलमा जानी है, मेरे बलमे के पास से ये कार्ड निकला। फिर थोड़े दिन के बाद आती है सलमा और कहती है कि मेरा बलमा जानी है, मेरे बलमा के पास से चैट निकली। फिर थोड़े दिन के बाद आती है सलमा और कहती है कि मेरा बलमा जानी है, उसने सितारा के साथ होटल में वक्त गुजारा, जिना किया। फिर थोड़े दिन के बाद आती है सलमा और कहती है कि मेरा बलमा जानी है, उसने सितारा को लफ बाइट किया। ये अल्फाज ना बोलूं ये सोचकर मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, लेकिन अब मजबूर हो गए हैं वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि सलमा अपने बलमा के बारे में कहती है कि मेरा बलमा जानी है, मेरा जानी जानी है। और फिर कहती है कि मेरे बलमा की गलती सिर्फ 30% है। एक मेजरिंग रेशियो बता रही हैं, 30% है, 70% गलती सितारा की है। और एक मोहतरमा जो ख़ुद को जर्नलिस्ट हूँ, मैं जर्नलिस्ट हूँ कहती है, वो कहती है कि असगर की एक अदा मुझे पसंद आई, उसमें गैरत नाम की चीज़ है, उसने कुरान पाक उठाने से इनकार किया, इसीलिए मैं असगर को कम गुनाहगार मानती हूँ और सितारा को ज़्यादा गुनाहगार मानती हूँ। क्या बेवकूफ़ाना वाली बातें हैं मैडम जर्नलिस्ट। आपको भी पता है जब कोई गुनाह करता है और उसमें 2 बंदे शामिल हैं तो वो बराबर के गुनाहगार होते हैं। उसे कोई रेशियो वग़ैरह नहीं दिया जाता मेजरिंग से, उससे टेप लेकर या फिर क्या बोलूँ मैं अभी आप लोगों के बारे में। मुझे ख़ुद को हँसी आती है कि आप जर्नलिस्ट बताते हैं ख़ुद को और बताते हैं कि 70% 30% गलती है। यहाँ पर अगर गलत है तो दोनों गलत है, अगर गलती नहीं है तो दोनों की नहीं है। ये सारा बीफ्स का चक्कर है। हम तो शुरू दिन से कह रहे हैं कि वाईटी पर नहीं आना चाहिए, घर में सुलझाना चाहिए। तो अब आप नया फतवा झाड़ने लगे हैं, फाड़ने नहीं लगे, अब आप झाड़ने लगे हैं। कहते हैं कि वाईटी ही हमारा घर है। चलिए वाईटी आपका घर है तो क्या आपके घर में तमन्ना नहीं रहती? तमन्ना बेघर है? जब तमन्ना के बारे में कोई बात उठती है तो आपका सलमा, आपका बलमा जो है वो आके कहता है कि मेरी बच्चियों पर बात ना करो। आपके बच्चे दूसरों के छोटे छोटे बच्चों के बारे में गलत अल्फाज बोले जा रहे हैं। और मोहतरमा सलमा, आपको शर्म नहीं आई? जब दिलबर की बीवी के बारे में बात हुई तब आपने रोकना चाहिए था, लेकिन नहीं रोका। आपके चाचू के कैरेक्टर पर उंगलियां उठी तभी भी आपने नहीं रोका। जब अपनी बेटियों की बात आती है तो बड़ा मिर्ची लगती है। आपकी भाभी
جو کہ آپ کی ماں کی بہو بھی ہے اور اب بیٹی بھی ہے، وہ کہہ رہی تھی بیچاری، رو رو کر کہہ رہی تھی کہ آپ اوپر بیٹھ کے لائیویں اٹینڈ کرتی ہیں اور نیچے آپ کی ماں کی طبیعت بد سے بدتر ہوتی ہے، روتی ہے، چیختی ہے، چلاتی ہے، لیکن آپ کو فرق نہیں پڑتا۔ آپ کے ماں کے بارے میں پوچھنے پر آپ کہتی ہیں کہ نہیں، میری ماں سے میری بات نہیں ہو رہی ہے، میری والدہ سے میری بات بند ہو رکھی ہے، آپ کہتی ہو۔ کتنا آپ کے اندر حسد ہے، جس نے آپ کو پیدا کیا اسی کے بارے میں آپ ایسا جواب دیتی ہیں۔ آپ سچ میں حسد میں، لالچ میں اور غصے کی آگ میں اندھی ہو گئی ہیں۔ ہم اپنے ماں باپ کا قرض کبھی نہیں اتار سکتے، ایک رات کا بھی قرض نہیں اتار سکتے۔ میں یہاں پر ایک قصہ بولوں گی جو کہ بہت ہی میرے دل کو چھو گیا۔ ایک چھوٹا سا بچہ تھا 6 سال کا، اس کی ماں کا انتقال ہو گیا۔ تب اس کے باپ نے دوسری شادی کی بچے کی پرورش کے لیے، تو نئی ماں گھر میں آئی اور ایسے ہی 2 مہینے ایسے ہی گزرے۔ باپ نے سوچا کہ بچہ میرا بہت خاموش رہ رہا ہے، چلیں آج اس سے پوچھ لیتے ہیں کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ اس نے سوچا کہ میں اپنی نئی بیوی کے بارے میں پہلے سوال کروں گا، تو اس نے سوال کیا، بیٹا نئی ماں کیسی ہے؟ تو بچے نے جواب دیا، نئی ماں سچی ہے اور پرانی ماں جھوٹی تھی۔ باپ پریشان ہو گیا، کہنے لگا ایسے کیوں بول رہے ہو بیٹے؟ تو بچے نے جواب دیا کہ پرانی ماں کہتی تھی اگر تم شرارت کرو گے تو میں کھانا نہیں دوں گی، اگر تم اسکول نہیں جاؤ گے تو میں تمہیں کھانا نہیں کھلاؤں گی، لیکن رات کو خود اپنے ہاتھوں سے کھلاتی تھی کھانا۔ میں شرارت کرتا، نقصان کرتا تو بھی وہ جواب نہیں، وہ بدلہ نہیں لیتی تھی کھانا نہ دے کر۔ لیکن نئی ماں، میں کل سے بھوکا ہوں، کل سے میں نے کھانا نہیں کھایا، میں نے غلطی سے پانی گرا دیا تو میری نئی ماں نے مجھے کھانے نہیں دیا۔ یہ سن کر باپ کی آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہنے لگے۔ وہ چھوٹے سے بچے کی معصومیت نے اسے احساس دلایا کہ میں بھی میری ماں سے دور ہوں، میں اپنی ماں کو اپنے گھر لا کے رکھوں گا۔ یہ چھوٹا سے بچہ کو اتنا احساس ہو رہا تو میں تو اتنا بڑا ہوں، میرے احساس تو اس سے زیادہ طاقتور ہے۔ سوری میں یہاں پر تھوڑی ایموشنل ہو رہی ہوں، لیکن ماں کی محبت اور باپ کی محبت کا قرض ہم نہیں چکا سکتے۔ آپ کیسی اولاد ہے جو اپنی ماں کی تکلیف، آپ کی ماں کی طبیعت حد سے زیادہ خراب ہونے پر بھی آپ نہیں جا کے دیکھتی۔ میں آپ کو میچورنس نہیں ہے سمجھتی تھی، لیکن نہ ہی آپ میں میچورنس ہے، نہ ہی آپ میں انسانیت ہے۔ آپ نہایتی لالچی عورت ہو۔ آپ نے یہ تک نہیں سوچا کہ بھرتی 8 سال کی بھی بچی نہیں تھی میری، میں نے ستارہ کے یہاں چھوڑا تھا، یہ تک نہیں سوچا آپ نے، اس چیز کو تک یاد نہیں کیا، اور اسی بچی کو یوز کر رہی ہے کہ تمنا کے پاس ستارہ کے خلاف ثبوت ہے، آپ ایسے کہہ رہی ہو۔ اور رحمانی، کیا کہوں میں عبداللہ رحمانی کو، وہ تو عورت کے نام پر بڑا نہیں، پہاڑ جتنا دھبا ہے۔ وہ اسے عورت کے بارے میں بات کرنے کی ذری بھی تمیز نہیں ہے۔ وہ کہہ رہی ہے آپ کو اپنے بچوں کی ایجوکیشن کا پرواہ نہیں ہے، آپ کہہ رہی ہیں کہ بچوں کو باہر گھمانے نہیں لے کے جاتے ہم لوگ۔ بھائی ہم لوگ تو لے کے جاتے ہیں گھمانے، ہم ان کی پڑھائی کا بھی خیال رکھتے ہیں، اور ہم لوگوں کے بھروسے پہ رات بھر چھوڑ کر بچوں کو نہیں جاتے۔ محترمہ، آپ نے آ کے دیکھی تھی، رات گزاری تھی ستارہ کے گھر، یا پھر آپ ساجد کے ساتھ راتیں گزار کر آپ کو ان چیزوں کا ایکسپیرینس ہے؟ میں یہ الفاظ نہیں بولنا چاہتی، میں کنٹرول کرتی ہوں، لیکن یہ لوگوں کی جب ویڈیو دیکھتی ہوں تو مجھ سے برداشت نہیں ہوتا۔ اور ویسے بھی ساجد بہت لوگوں کو پسند ہے، دلبر بھی بہت لوگوں کو پسند ہے، اور دلبر کو تو سب سے زیادہ پسند گوہا کو ہے، اور تو اور پروفیسر کی بیوی وہ بھی دلبر کو پسند کرتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میں میرے میاں سے تنگ آ گئی ہوں، اسی لیے دلبر کو میسج کرتی ہے۔ اور ایک بات میں یہاں پر کہنا چاہوں گی دلبر سے، دلبر
जब फ़ातिमा भाभी के बारे में बातें उठी थी तो सबने रिएक्ट किया था। इनफैक्ट सितारा कभी भी किसी के बारे में नहीं बोलती थी, लेकिन वो इनडायरेक्टली आके बोली कि वो लोग बहुत अच्छी हैं। और बाबर ने भी कहा कि हमारी बीवी और भाभी के बारे में ये बातें जब लाइव में उठ रही थी तो सलमा खाला आपको बोलना चाहिए था, आपने नहीं बोला, आपसे हमें ये उम्मीद नहीं थी, बाबर ने भी कहा। लेकिन दिलबर, आपने अब तक अपनी बीवी, अपनी अहलिया, अपनी शरीक हयात के बारे में क्यों नहीं आवाज़ उठाई? ये मेरा आपसे सवाल है। आप इस टॉपिक पर बात करें ताकि हेटर्स को मौका ना मिले। देखो, दिलबर खुद अपनी बीवी को क्लियर नहीं कर रहा, इसका मतलब अब आगे के वर्ड्स तो मैं हेटर्स के मुंह में नहीं देना चाहती हूँ। आप खुद समझदार है, समझ जाइए और देखिए आप इस मामले में क्या कर सकते हो। और जाहिद खान देसी डोज़ वाले, वो सऊदीया आने के लिए रेडी हो गए हैं। और जब सऊदीया आने वाले थे उनको कई गीदड़ों ने घेर के रखा था, लेकिन वो बंदा इतनी आसानी से हार नहीं मानने वाला है, ना ही वो डिबेट करते वक्त किसी भी आएँ बाएँ शाएँ की चीज़ों पर उलझने वाला नहीं है। इतना उलझाया लेकिन फिर भी वो अपनी बात पर अड़ा रहा और उसने कहा कि ठीक है, सबूत मैं देखने के लिए रेडी हूँ। तब कहती हैं डॉली शॉली और बिया अली, नहीं उसमें एक धागा भी नहीं, कपड़ा तो दूर, दोनों के दरमियान से एक धागा भी नहीं गुजर सकता है, ऐसी फ़ोटोज़ है। तब जाहिद भाई ने कहा कि ठीक है, हमारी बहन समीरा अज़ीज़ है, समीरा अज़ीज़ को दिखाएं। तब कहती हैं कि उसमें एक मर्द भी है। हम समीरा अज़ीज़ को ये फ़ोटोज़ कैसे दिखा सकते हैं, उसमें एक मर्द भी है, तो हम उसे नहीं दिखाएंगे। तब जाहिद भाई ने कहा कि ठीक है, मैं अपनी बीवी और अपनी माँ को लेकर आता हूँ मदीना मुनव्वरा, आप उनको दिखाएं और देखते हैं, अगर वाकई ही आप सच्चे हैं तो मैं माफ़ी मांगूंगा। जाहिद भाई ने ये कहा। यहाँ पर मैं एक सवाल करना चाहती हूँ, एक मर्द भी है, मतलब क्या है? सितारा के साथ फ़ोटोज़ है, ठीक है, प्रूफ इतने गंदे हैं कि पार्टी पर नहीं ला सकते, ठीक है, लेकिन एक मर्द भी है, वो मर्द असगर नहीं है। समझ में नहीं आया मुझे इन लोगों की बातें, ये क्या कहना चाह रही हैं, क्या साबित क्या करना चाह रही हैं। अगर प्रूफ क्रिएटिव रहे, उसमें सिर्फ सितारा दिखती है, तो हम वो प्रूफ को नहीं मानेंगे। और ये मोहतरमा कहती हैं कि सितारा ने मेरे शौहर को टिकट वगैरह करके बुलाया था। तो मोहतरमा आप अपने शौहर का अकाउंट डिटेल्स वगैरह हमें शो कर दीजिए, क्योंकि अब तक तो आप अपने सपोर्टर्स के लिए प्रूफ देती थी। चलिए आज भी अपने सपोर्टर्स के लिए ही हमें प्रूफ दिखाएं, अपने सपोर्टर्स को दिखाएं, हम भी देखेंगे। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, अब आपके सपोर्टर्स लाखों मिलियनों के तादाद में हैं। कोई एक था अमीन नासिर, वो कह रहा था कि इनके इतने सपोर्टर अप्रॉक्स हमारे 5 मिलियन हैं, तो 5 मिलियन सपोर्टर्स को दिखाते दिखाते हमारे पास भी आ जाएंगे, हम भी देख लेंगे आपके शौहर के बैंक डिटेल्स। वाकई ही क्या सितारा ने कहा कि असगर मैं तुम्हें प्लेन की टिकट भेज रही हूँ। फिर असगर ने कहा ओ ये एरोप्लेन, वाह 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 वाह, मैं आऊँगा। फिर असगर मैं होटल का रेंट वगैरह सब पे कर रही हूँ, तुम्हें ज़रूरत नहीं है। ओह अच्छा सितारा, तुम कितनी अच्छी हो, ऐसे तो नहीं कहा होगा। हम भी देखते हैं कि कौन कितना गुनहगार है। आप रेशियो दिखा रहे हो, ये इतना है, वो उतना है, इतने परसेंट उतने परसेंट। फिर हमें भी पता चलेगा कि कौन कितने पानी में है, कितना सच्चा है, कितना दूध का धुलेवा है। और अब दाएं बाएं शाएं का कोई भी आपके पास ऑप्शन नहीं है।
آپ کو اب ثبوت دکھانے ہی پڑیں گے۔ زاہد بھائی کی ماں، بہن اور بیوی یہ لوگ آ رہے ہیں، وہ دیکھیں گے کہ دھاگا بھی گزر رہا ہے یا نہیں، یا پھر دھاگا کہاں سے کدھر گزر رہا ہے، کدھر کدھر کہاں پر کتنے کتنے ٹاکے لگے ہوئے ہیں یہ بھی پتہ چلے گا۔ اور شرم کریں سلمیٰ بہن، آپ کو بہن کہنے میں بھی مجھے تھوڑی جھجک ہو رہی ہے۔ اللہ پاک ایسی بہن کسی کو نہ دے۔ آپ جوان بیٹیوں کی ماں ہیں، چلو ایک بار آپ کے بقول مان لیا کہ انہوں نے گناہ کیا ہے، لیکن کیا آپ کی ویڈیو آپ کے بچے نہیں دیکھ رہے؟ لف بائٹ، دھاگا بھی نہیں گزر رہا، کپڑا بھی نہیں ہے، یہ سب باتیں کر رہی ہو۔ آپ کی بچی جوان ہے، 16-17 سال کی ہے، اسے یہ سب چیزیں اس کے دماغ پر کیا اثر کر رہی ہوگی؟ ہر چیز کا ایک پازیٹیو رزلٹ آتا ہے، ایک نیگیٹیو رزلٹ آتا ہے۔ آپ خود سمجھدار ہیں اور پریٹینڈ کرتی ہیں کہ میں بہت سمجھدار ہوں، میں بہت نیک ہوں، میں اپنی ماں کی فرما بردار ہوں۔ ہمیں نہیں لگتا کہ آپ فرما بردار اولاد ہو، ہمیں بالکل بھی نہیں لگتا کہ آپ اپنے شوہر کی باتیں ماننے والی ہو، کیونکہ ستارہ نے کبھی بھی اپنے شوہر کی بے عزتی نہیں کی۔ یہاں تک کہ جب ساجد کے لیے غلط کمنٹ آتے تھے، وہ کہتی تھی کہ میرے شوہر کو ایسے کمنٹ نہ کریں۔ ہاں، وہ اپنے جذبات کا اظہار کرتی تھی، لیکن آپ کیا کہتے تھے کہ میرے شوہر ایسے ہیں، میرے شوہر بہت اسٹرک ہے، ان کے بہت سارے ریسٹرکشنز ہے، ان کو نہیں پسند وائی ٹی پر آنا، ان کی سالی کا بھی وائی ٹی پر آنا انہیں نہیں پسند تھا، لیکن روزگار کا ذریعہ نہیں تھا، گھر چلانے کا ذریعہ نہیں تھا تو وہ آئی۔ لیکن آپ کو انہوں نے سختی سے منع کیا تھا، لیکن آپ ہر بار کہتی تھی کہ میرا شوہر اچھا نہیں ہے، میرا شوہر ظلمی ہے، بہت غصے والے ہیں۔ آپ اپنے شوہر کی بدنامی شروع سے آخری تک کرتے آ رہی ہے، ستارہ نے آج تک نہیں کی بدنامی۔ یہاں تک کہ ستارہ نے کوثر کے بارے میں اپنے خیالات اظہار کیے تھے، لیکن کبھی اس نے یہ نہیں کہا کہ کوثر گندی عورت ہے، خراب عورت ہے، کچھ نہیں کہا۔ کوثر کے بچے کا جب ڈیتھ ہوئی تو اس کا الزام بھی ستارہ کے سر ہی۔ ستارہ وہ الزام کو بھی پی گئی، اس نے کہا کہ میں بھی بچے والی ہوں، میں کیسے مار سکتی ہوں۔ یہاں تک کہ میں کوثر کے ماں باپ جب بچے کو ساجد کے یہاں چھوڑ کر کوثر کو لے کر جانے والے تھے، تبھی بھی اس نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے میں یہ بھی بچہ پال لوں گی۔ اس نے اتنا بڑا دل کرتے ہوئے کہا تھا، کوئی کسی کے بچے کو نہیں پالتا، لیکن پھر بھی اس نے بولا تو صحیح، اپنی سوتن کا بچہ پالوں گی۔ اب آپ سوچئے کہ زنا کو پروموٹ کون کر رہے ہیں، اب آپ سوچئے کہ نافرمان کون ہے شوہر کے اور بیوی کے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے مجھے بتائیے گا ضرور، اور کون کون کتنے لوگ ستارہ کے سپورٹ میں ہیں مجھے یہ بھی بتائیے گا، اور میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں۔ ویڈیو آج کی بہت لمبی ہو گئی ہے تو چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے، خوش رکھیے، پیار بانٹیے، پازیٹیوٹی پھیلائیے، نیگیٹیوٹی بالکل نہیں۔ پیرنٹس کے ساتھ وقت بتائیں، چھوٹوں کو پیار، بڑوں کو رسپیکٹ، اور مجھے آپ کی بہن کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ چلتی ہوں، اللہ